सुन कर बहुत खुशी हुई। जनाब मुजफ्फर खान साहब, उन्होंने शादी की तो बहुत सादगी तरीके से, ना कोई ढोल, ना कोई बाजा, ना कोई और कुछ, यहाँ तक कि सुनने में आया कुछ दहेज भी नहीं दिया। बहुत अच्छा एक पैगाम उन्होंने इस प्रोग्राम के जरिए से सबको दिया। आज हमारे मुसलमान इस कदर नीचे गिर गए हैं कि अपने बेटे को की शादी में जब किसी लड़की वाले से मांग करते हैं तो उनको समझना चाहिए जो वो लड़की के बाप इस हालात में, लेकिन इस दौर पे हम लोग गुजर रहे हैं कि हमको उसको देखने की ज़रूरत नहीं, बस अपना डिमांड, अपनी ज़रूरत पूरी होनी चाहिए। है मुसलमानों, जिस तरह इन्होंने आज इन्होंने शादी की है, उस तरह कोशिश करे हर नौजवान जब शादी करे अपनी तरफ से कोई डिमांड ना हो, दहेज के लिए कोई बात ना हो, ताकि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत आप अदा करें, उसमें सवाब हासिल हो। जब डिमांड आप करेंगे तो अल्लाह के रसूल आपसे नाराज़ हो। अल्लाह के रसूल अगर आपसे नाराज़ हो जाए, अल्लाह भी हमसे नाराज़ होगा, और जिससे अल्लाह नाराज़ रहे दुनिया भी बर्बाद होगी, उसकी आखिरत भी बर्बाद होगी। नसीहत के तौर पर मैं आपके सामने आया, क्योंकि आप लोग जानते हैं इस वक्त दौरा चल रहा है, सफ़र चल रहा है, बहादुर के जाने के बाद और भी जिम्मेदारी बन गई है। यहाँ के लोग मोहब्बत रखते हैं। मैं पहले बताया था कि ये छोड़कर प्रोग्राम कर लो, बहुत सारे लोग जाकर कोशिश करके बना कर लेकर आए हैं। नहीं, आपको जाना ही होगा, 10 मिनट के लिए भी आए, 15 मिनट के लिए आए, कल बाहर से आए हैं, बस आज भर घर में थे। आज भर क्या मीटिंग की भी बहुत बड़ी मीटिंग थी, फिर कल चलना है 10-12 दिन के लिए, 14 दिन के लिए। तो ये सफ़र जारी रहेगा। आपसे गुजारिश करूँगा कि हर चीज़ पर अमल करें, नेक काम करें, गुनाहों से दूर रहें। हम मुसलमान ऐसे हो गए हैं कि गुनाह ऐसे हो जाता है हमसे, जब हमसे हमारे पास पैसा आ जाए, दौलत आ जाए तो हमसे गुनाह हो जाते हैं। इस गुनाहों से दूर रहिए। हम सोच रहे हैं जो हमसे कारोबार कैसे छीन लिया, बारिश कैसे बंद हो गई। आप अगर गौर करें, अपने आप को देखें, तो हम ये देखेंगे जब हम अल्लाह की बारगाह से दूर रहेंगे तो अल्लाह भी हमसे नाराज़ है। कितने लोग ऐसे हैं, इस प्रोग्राम को मैं अगर पूछ लूँ आपसे, कितने लोग ऐसे हैं जो ईशा की नमाज अदा किए हैं, तो आप बता नहीं पाइएगा। अगर हम पूछूँ आपसे, ये सर हाथ उठाइए जो कितने लोग इस प्रोग्राम में आने वाले लोग आप लोगों ने ईशा की नमाज पढ़ के आए हैं। अगर मैं पूछ लूँ तो बहुत ऐसे कम लोग होंगे जो हाथ उठाएंगे। ये पूछ लूँ, आप बताइए कि फजर की नमाज आप कितने लोग पढ़ेंगे, आप हाथ उठाइए। रात जलसा मनाएं, जुलूस मनाएं, सब कुछ करें, लेकिन अल्लाह की इबादत भी ज़रूरी है। जब अगर आप अल्लाह की इबादत करेंगे, ये सब काम भी आपका कामयाबी होगी, इस काम में भी आप सवाब भी आपको मिलेगा। और इस काम को, इबादत को छोड़कर अगर जो कुछ भी आप करेंगे सब कुछ, लेकिन ये नफली होगी, लेकिन असल इबादत में जो फराइज़ को आपको अदा करेंगे इंशाअल्लाह ताला। आप अल्लाह की बारगाह में आप सर को झुकाइए। ये कारोबार हमसे बंद हो गया, बारिश बंद हो गई, अल्लाह हमसे खफा है, नाराज इसलिए कि जब हमारे पास पैसा आ जाता है, हमारे पास दौलत आ जाती है, हम मुसलमान ऐसे हैं शराब की दुकान में बैठकर शराब पीते हैं। ऐसे मुसलमान हैं हम जो जुआ खेलने जाते हैं। ऐसे मुसलमान हम हैं जो ताशु के अड्डे पे बैठे रहते हैं। जब हमारे पास पैसे होते हैं और जब हमारे पास दौलत नहीं होती है, जब पैसे नहीं होते हैं, तो यही कहते हैं कि अल्लाह हमसे कारोबार को छीन लिया, बारिश नहीं हो रही है, 2 साल से बारिश बंद है। वजह यही है कि हम अल्लाह की बात
और गलत काम से जुड़े हुए। हज़रात अपने आप को देखें, अपने अंदर देखें, इंशाअल्लाह ताला आप अगर आप ठीक रहेंगे अल्लाह हमसे खुश होगा, अल्लाह के रसूल हमसे राज़ी होंगे। जब अल्लाह के रसूल हमसे राज़ी होंगे अल्लाह भी हमसे राज़ी होगा। आप ऐसा काम करके जाइए जिससे रसूल राज़ी हो, ऐसा काम करें जिससे खुदा राज़ी हो। सबको मालूम है कब्र में मेरे सरकार तशरीफ लाएंगे, जब कब्र में सरकार तशरीफ लाएंगे उस वक्त हमारे चेहरे को देखकर जब मेरे आका अगर मुस्कुरा उठे तो हमारा बेड़ा पार हो जाएगा। इसलिए कि जब कब्र में 3 सवाल होते हैं, सब मालूम है। सवाल के वक्त 2 सवाल आपको जवाब दे ही देंगे। तीसरा सवाल जब मेरे सरकार के बारे में होगा तो सरकार खुद तशरीफ लाएंगे कब्र में। हमारा ईमान और अकीदा है, अहले सुन्नत वल जमात का ईमान और अकीदा, कि कब हर कब्र में मेरे आका तशरीफ लाते हैं, मेरे सरकार तशरीफ लाते हैं। जब सरकार हमें हमारा चेहरा देखकर अगर मुस्कुरा उठे तो रब भी हमसे राजी हो जाएगा और अपने फरिश्तों को कहेगा इससे सवाल ना करो, इसलिए कि मेरे महबूब इससे खुश है, मेरे महबूब इससे राजी है। जिससे महबूब मेरे राजी उससे रब भी राजी, तो रब के फरिश्ते भी उससे सवाल करने की हिम्मत। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। पीर का दामन, पीर का दामन, सैयद सैफुल हुसैन का दामन, सैयद नूरुल हुसैन बुखारी का दामन। नारे तकबीर। खुतबे के बाद मैंने एक आयत को पढ़ा था। इंशाअल्लाह ताला 1 महीने बाद, 1-1.5 महीने बाद आपके गाँव में तशरीफ में तो आऊँगा, दौरा होगा, तो उस वक्त जुमा के वक्त मैं इसमें तकरीर ज़रूर करूँगा। मैं बस थोड़ी देर आपके बरकत हासिल करने के, मेरा जो प्रोग्राम है इस प्रोग्राम की बरकत को हासिल करने के लिए मैं थोड़ी देर आपके सामने हाजिर हो गया। इंशाअल्लाह कल उनका सफ़र है तो मैं इजाज़त चाहूँगा। शर्त यह है कि अल्लाह को राज़ी करे, अल्लाह के रसूल को राज़ी करे, गुनाहों से दूर रहे। आप सबके पास अगर दौलत आ जाए तो उसको हराम काम में ना लगाए, गलत काम में ना लगाए, गलत काम में खर्च ना करें। उस पैसे को अच्छे काम में लगाए, घर के काम में लगाए, कारोबार में लगाए, ठीक है। लेकिन पैसा जब आ जाए ताश, जुआ, शराब, इस तरह जो हराम अल्लाह ने, अल्लाह के रसूल ने किताबों में, कुरान पाक में, हदीस पाक में जिसको हराम करार दिया है उस पर अगर खर्च करेंगे तो इसी तरह हमारे कारोबार जो बंद हो जाएगा, बारिश बंद हो जाएगी, अल्लाह हमसे खफा हो जाएगा। हम बताइए क्या मुँह लेके सरकार की बारगाह में हम जाएंगे, कैसे मुँह लेके हम अल्लाह की बारगाह में जाएंगे। इसीलिए मैं कहता हूँ ऐसा काम जिससे सरकार राजी हो, रसूल राजी हो, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राजी हो और अल्लाह भी राजी हो। मैं यही बात बार बार कहूँगा, जिससे रसूल राजी उससे रब भी राजी, जिससे रब राजी सब उस कामयाबी उसके लिए है। दुनिया की कामयाबी उसके लिए, कब्र की कामयाबी उसके लिए, हश्र की भी कामयाबी उसके लिए है। शर्त यह है कि अपने रसूल को राजी करे, अपने खुदा को राजी करे। मोहतरम हज़रात, मैं दुआ यही करूँगा अल्लाह तबारक व तआला हमें आपको नेक काम करने की तौफीक अता फरमाए और आप कोशिश करें दहेज जो बहुत बड़ी गलत काम, बहुत बड़ा गलत काम है, जिससे आप हम नौजवान जो मुसलमान हैं ये अहद करने से स्टेज से कि दहेज हमको लेना नहीं है। खुशी से अगर लड़की का बाप अगर खुशी से दे दे वो आप लीजिए, लेकिन आप डिमांड ना करें। डिमांड करेंगे ये गुनाह हो जाएगा। ये गुनाह जब हो जाएगा तो वो शादी जो है कामयाब होती नहीं है। कुछ दिन बाद क्या होता है, शादी टूट जाती है। इसी वजह से जो है आप जो है काम गुनाह हो जाता है, इसलिए कोई शादी कामयाब नहीं रहती। आप कोशिश करें इससे अपने आप को रोके। इंशाअल्लाह ताला देखिए आपकी जो औलाद होंगे वो भी नेक होंगे, जो आपका संसार जो घर चलेगा वो भी अच्छा कामयाब होगा। इसी वजह से आप दहेज से दूर हैं। सुन्नत वल जमात के नौजवानों को मैं यही नसीहत करूँगा, दहेज जैसे ये काम से आप दूर रहें। इंशाअल्लाह ताला आपका बेड़ा पार होगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सलाम अलैका सलवात अलैका हबीबी या रसूल अल्लाह।
দিব লেনি রব্বানা মাফ করো উম্মতের গুনাহ দোজখে রইলে একজনা জন্নতে আমি যাব না নবী সালাম আলাইকা ইয়া রাসূল সালাম আলাইকা ইয়া হাবিব সালাম আলাইকা সালাম আলাইকা এ খুদা यारे रसूल ये सलाम आशिकाना हो कबूल अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैर खल्किल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूर मिन नूरिल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वलवल गुलाब कमालिही कशफा दुजा बिजमालिही हसना जमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि वाली الفاتحة اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه بارك وسلم صلوا علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے مشکل حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے کربلا رد شہید کربلا کے واسطے یا اللہ تیرے محبوب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں یہ محفل سجی تھی اللہ اس میں جو بھی بیان ہوا جو بھی نعت پاک پڑھی گئی اور جو بھی یا اللہ قرآن پاک کی آیت پاک ابھی بھی تلاوت کی گئی اس میں پڑھنے میں جو بھی خامیاں غلطیاں ہوئی تمام کے تمام غلطی معاف فرما یا اللہ تمام کے تمام جو بھی پڑھا گیا نعت پاک پڑھی گئی تقریر ہوئی اور قرآن پاک کے پڑھنے کا ثواب سب سے پہلے آقا و مولا حضور تاجدار مدینہ جناب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں یہ ثواب پہنچا ان کے بعد تمام جتنے بھی انبیاء کرام ہیں تمام کے تمام انبیاء کرام کی بارگاہ تک یہ ثواب پہنچا جتنے بھی صحابہ کرام ہیں تمام کے تمام صحابہ کرام کی بارگاہ تک ثواب پہنچا جتنے بھی تابعی ہیں تمام کے تمام تابعی کی بارگاہ تک ثواب پہنچا جتنے بھی تبع تابعی ہیں تمام کے تمام تبع تابعی کی بارگاہ تک ثواب پہنچا جتنے بھی شہداء کرام ہیں تمام کے تمام شہداء کرام کی بارگاہ ثواب پہنچا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنے بھی اعلی اولاد ازواج مطہرہ ہیں تمام کے بارگاہ تک ثواب پہنچا بالخصوص سیدنا امام حسن اور سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ ثواب پہنچا اس دنیا میں جتنے بھی بزرگان دین ہیں اولیاء کرام ہیں تمام کے تمام بزرگان دین اولیاء کرام کی بارگاہ تک ثواب پہنچا اولیاء کرام میں سے سیدنا غوث اعظم علیہ رضوان کی بارگاہ تک ثواب پہنچا حضور خواجہ خواجگان خواجہ غریب نواز علیہ رضوان کی بارگاہ تک ثواب پہنچا دنیا میں جتنے بھی سلسلے ہیں تمام کے تمام سلسلے کے بزرگان دین کی بارگاہ تک ثواب پہنچا اس محفل کا ثواب قرآن پڑھنے کا ثواب بیان جو بھی ہوا اس کا ثواب بالخصوص والد محترم حضور رئیس العابدین سید نور حسین بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ تک ثواب پہنچا ان کے مزار پر رحمت النور کی بارش عطا فرما ان کو جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما بالخصوص دعا ہے اللہ یہ بزرگان دین کے صدقے میں اولیاء کرام کے صدقے میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں اللہ جتنے بھی لوگ اس محفل میں حاضر ہیں تمام لوگوں کی حاضری کو قبول فرما جو لوگ پریشان حال ان کی پریشانی دور فرما جو لوگ بیمار ہیں بیماری میں شفا عطا فرما یا اللہ جتنے بھی لوگ بے روزگار ہیں ان کو حلال روزی عطا فرما جو لوگ کاروبار کرتے ہیں کاروبار میں ترقی عطا فرما یا اللہ جو ہم سے غلطی ہوئی ہے اللہ تمام گناہوں سے ہمیں دور رہنے کی اللہ توفیق عطا فرما
ہمارے گناہوں کو اللہ ہمارے گناہوں کی مغفرت عطا فرما۔ یا میرے مولا ہم تمام لوگوں کو نیک راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرما، سب کے دل میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا فرما، ایمان کی حفاظت فرما، ہمارے عقیدے کی حفاظت فرما، ہمارے اعمال کی حفاظت فرما، اس گاؤں سے اس بستی سے ہر بلا مصیبت پریشانی تکلیف کو دور فرما اللہ۔ یا اللہ اس بستی کے لوگوں کو اس بستی کو اور اس بستی کے لوگوں کو شیطان کے شر سے، حاسدین کے حسد سے، دشمنوں کی دشمنی سے ان کی حفاظت فرما۔ جتنے بھی لوگ حاضر ہیں اللہ، دل میں جو نیک تمنا ہے تمام لوگوں کی نیک تمنا کو پوری کر دے اللہ۔ بالخصوص دعا ہے اللہ اس محفل سے جو شادی ہوئی ہے اللہ، اس شادی کو تو قبول فرما۔ یا اللہ آپس میں اللہ، یا میرے مولا دولہا دلہن کے آپس میں محبت عطا فرما۔ یا میرے مولا اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے وہی محبت عطا فرما جو محبت حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیچ یہ محبت تھی اللہ، وہ محبت عطا فرما جو تمام انبیاء کرام اور ان کے جو زوجائے مطہرات تھے ان تمام لوگوں کی جو محبت تھی وہ تمام محبت عطا فرما۔ یا میرے مولا اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے جو محبت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو محبت تھی وہ محبت وہی عطا فرما اللہ۔ یا اللہ ایک دوسرے سے محبت کرنے کی بے پناہ توفیق عطا فرما، ان کو نیک اولاد عطا فرما، بالخصوص جو لوگ بے اولاد ہیں تمام لوگوں کو نیک اولاد عطا فرما، تمام لوگ جو جس کی اولادیں ہیں چاہے بیٹا ہو یا بیٹی، جو شادی بیاہ کی پریشانی ہے تمام لوگوں کی پریشانی دور فرما، تمام لوگوں کو اللہ اچھا سے اچھا رشتہ عطا فرما۔ بالخصوص دعا ہے اللہ ان کے بیٹے بیٹیاں تعلیم حاصل کریں، ان کو نفع بخش علم عطا فرما، جب بھی خاتمہ ہو ایمان کے ساتھ ہو، ہمارا خاتمہ ایمان کے ساتھ ہو، جب بھی ہماری آخری وقت ہو اس وقت تیرے محبوب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہو۔ بالخصوص دعا ہے اللہ اس پروگرام کو جو جتنے بھی لوگوں نے سجایا تمام لوگوں کی جو نیک تمنا ہے جائز تمنا ہے تمام لوگوں کی نیک جائز تمنا کو پوری کر دے اللہ، تمام لوگوں کو اور اچھا سے اچھا اس طرح پروگرام کرنے کی سبوں کو توفیق عطا فرما۔ تو دل کا حال جانتا ہے اللہ، جو دعا مانگی گئی دعا قبول فرما، جو دعا دل میں رہ گئی اللہ وہ دعا بھی تو قبول فرما۔ ان اللہ وملائکۃہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی سیدنا شفیعنا مولانا محمد وآلہ وصحبہ بارک وسلم۔ صلوا علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔